वफाक और सूबों में हुकूमत साजी के लिए जोड़ तोड़ जारी। शहबाज शरीफ की बिलावल हाउस लाहौर में आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो से मुलाकात। मुस्तकबिल में सियासी ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम से बचाने का अज़्म। पीपल्स पार्टी क़यादत ने कहा नून लीग की तजावीज़ को CEC इजलास में रखेंगे। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास कल हो रहा है। आसिफ जरदारी की इस्लामाबाद रवानगी से कबल चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात मुतवक्किल। जाती उम्रा में MQM रहनुमाओं की नवाज शरीफ से मुलाकात। दोनों जमातों का मुशावरत के साथ आगे बढ़ने पर इत्तफाक। रहनुमा मुस्लिम लीग नून आजम नज़ीर तार कहते हैं MQM से मखलूत हुकूमत पर राय ली गई। MQM हमारी तजावीज़ को अपनी वर्किंग कमेटी में रखेगी। इंतखाबात में कामयाबी पर MQM का कराची के जिना ग्राउंड में यौम तशक्कुर। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं नफरत और तकसीम की सियासत को खत्म करेंगे। कराची की तामीर और तरक्की का सफर फिर से शुरू होगा। अवाम की बात ना सुनी गई तो ठोकर मारकर ऐवान से बाहर आएंगे। मुस्तफा कमाल कहते हैं लोगों को लगता है कि हेलो की आवाज आएगी और सब खत्म हो जाएगा। अवाम ने बता दिया कि कराची MQM पाकिस्तान का है, ये आवाज लंदन तक जानी चाहिए। कराची कल भी MQM पाकिस्तान के साथ था और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला MQM पाकिस्तान के साथ रहेगा। मेरी ये बात लंदन तक पहुंचाएं। 8 साल पहले ये मंजर नहीं था, 8 साल पहले ये हालात नहीं थे। रोजाना ये जिना ग्राउंड जनाजे पढ़ने की जगह बन गई थी। मुस्लिम लीग नून ने PTI की अहम विकेट गिरा दी। NA 121 पर शेख रुहेल असगर को शिकस्त देने वाले आजाद उम्मीदवार वसीम कादिर नून लीग में शामिल। जाती उम्रा में मरियम नवाज से मुलाकात। कौमी असम्बली के 9 मुंतखब आजाद अरकान बैरिस्टर अकील, राजा खुर्रम नवाज, मियां खान बुगटी और सरदार शमशीर खान मजारी भी नून लीग को प्यारे हो गए। मुसर्रफ जमशेद चीमा कहती हैं कि वसीम कादिर कभी भी PTI के वफादार नहीं थे। वो 9 मई के बाद हादसाती तौर पर जनरल सेक्रेटरी बने। इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ इस्लामाबाद में आजाद उम्मीदवार शुएब शाहीन की क़यादत में एहतजाज। RO ऑफिस के बाहर बड़ी तादाद में सिक्योरिटी अहलकार तैनात कर दिए गए। इस्लामाबाद में NA 56 और 57 के उम्मीदवारों शहरयार रियाज और समाबिया ताहिर के हामियों का भी एहतजाज। पुलिस की शेलिंग और लाठी चार्ज। दर्जन से जायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया गया। रावलपिंडी में इलेक्शन कमीशन के बाहर आजाद उम्मीदवारों के हामियों का एहतजाज। पुलिस की जानिब से कारकुनों पर शेलिंग। कराची में तहरीक इंसाफ के कारकुनान का इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर एहतजाज। PTI कारकुनान ने पेशावर मोटरवे पर भी एहतजाज करते हुए एक तरफ से सड़क ब्लॉक कर दी। धरने में शरीक कारकुनान ने रोड किनारे टेंट लगा दिए। मुबैना धांधलियों के खिलाफ JUI के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी धरने। कराची में कौमी शाहराह ब्लॉक कर दी। हब रिवर रोड पर भी धरना। हैदराबाद में बाईपास पर धरने के बाईस सड़क के दोनों अतराफ ट्रैफिक मुअत्तल, गाड़ियों की कतारें लग गई। सखर में टोल प्लाजा पर JUI और GDA का धरना। शहरियों को मुश्किलात का सामना। पन्नू आकिल, जेकबाबाद, लाड़काना, बदीन, मीरपुर खास, सांगड़ और दीगर शहरों में भी एहतजाज। कोयटा, खल्लात, खुजदार, किला अब्दुल्ला, हब, गवादा और बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में भी शाहराहों पर धरने। ट्रैफिक मुअत्तल होने से आवाम को शदीद मुश्किलात। इंतखाबी नताइज के खिलाफ जमात इस्लामी का कराची में 8 मकामात पर एहतजाज। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं MQM को धांधली से जितवाया गया है। उनके दौर में कराची में लाशें गिरती थीं, अब कराची वालों को यरगमाल नहीं बनाया जा सकता। मुकम्मल डाटा के साथ हाई कोर्ट जा रहे हैं। अपने उम्मीदवारों के साथ साथ PTI का मुकदमा भी लड़ेंगे। मैं गारंटी से कहता हूं
MQM نے کراچی سے کوئی ایک صوبائی سیٹ بھی نہیں جیتی ہے. ہم واضح میسج دے رہے ہیں کہ یہ جعلی مینڈیٹ ہے, یہ ٹھپا مینڈیٹ ہے, بلکہ ٹھپا تو یہ مارنے کے قابل ہی نہیں رہے. اب کراچی والوں کو یرغمال نہیں بنایا جا سکتا. عام انتخابات کے نتائج کے خلاف درخواستوں پر کارروائی شروع. الیکشن کمیشن نے شعیب شاہین کی درخواست پر NA47 کے ریٹرننگ آفیسر کو نتائج جاری کرنے سے روک دیا. قومی اور صوبائی اسمبلی کی مزید 26 نشستوں پر نتائج روکنے کا حکم. بلوچستان اسمبلی کی نشست PB21 میں بھی دوبارہ گنتی ہوگی. الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کی 264 نشستوں کے نتائج جاری کر دیے. 101 نشستوں پر آزاد امیدوار کامیاب. نون لیگ نے 75 نشستیں جیت لیں. 5 آزاد ارکان کی شمولیت سے تعداد 80 ہو گئی. پیپلز پارٹی 54 نشستوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گئی. MQM 17 اور JUI 4 نشستوں پر کامیاب. بلوچستان نیشنل پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی نے 2 نشستیں جیتی. مسلم لیگ ضیاء, بلوچستان عوامی پارٹی اور MWM کو 1 نشست ملی. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی نے بھی 1 سیٹ حاصل کی. NA88 خوشاب کے 26 پولنگ اسٹیشنز پر 15 فروری کو دوبارہ پولنگ ہوگی. الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی کے 296 حلقوں کے نتائج جاری کر دیے. 138 نشستوں پر آزاد امیدوار کامیاب. مسلم لیگ نون 137, پیپلز پارٹی 10 اور قاف لیگ 8 نشستوں پر کامیاب. استحکام پاکستان پارٹی, مسلم لیگ ضیاء اور تحریک لبیک نے 1 سیٹ جیت لی. 1 نشست پر الیکشن ملتوی. سندھ اسمبلی کی 130 میں سے 84 نشستوں پر پیپلز پارٹی کامیاب. 1 آزاد رکن کی حمایت سے تعداد 85 ہو گئی. MQM کو 28, آزاد امیدواروں کو 14, GDA کو 2 نشستیں مل سکیں. جماعت اسلامی 1 نشست حاصل کر سکی. خیبر پختونخوا اسمبلی کی 115 میں سے 90 نشستیں آزاد امیدوار لے گئے. JUI 7, نواز لیگ 5, پیپلز پارٹی 4, جماعت اسلامی 3, PTI پارلیمنٹیرینز 2 اور ANP 1 نشست پر کامیاب. بلوچستان اسمبلی کی 48 نشستوں سے پیپلز پارٹی اور JUI کی 11 نشستیں. نون لیگ کو 10 نشستیں ملی. 6 آزاد امیدوار بھی ایوان کا حصہ. بلوچستان عوامی پارٹی نے 4, نیشنل پارٹی نے 3, عوامی نیشنل پارٹی نے 2, BNP مینگل, BNP عوامی, جماعت اسلامی اور حق 2 تحریک بلوچستان کو 1 نشست مل سکی. 3 حلقوں کے نتائج ابھی آنا باقی ہیں. کراچی میں پیپلز پارٹی کا انتخابات میں جیت کا جشن. ملیر میں آتش بازی, لیوا ڈانس اور ڈھول کی تھاپ پر کارکنوں کا رقص. خواتین اور مرد کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. 9 منتخب اراکین قومی صوبائی اسمبلی کی بھی شرکت. ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد کی کامیاب اراکین کو مبارکباد. اسی میں کل ڈسکس ہوگا کیا کرنا چاہیے. 2 ہیں 3 پارٹیاں ہیں جن کے پاس ووٹ ہے, کیونکہ کوئی ایک پارٹی بھی حکومت نہیں بنا سکتی. 2 پارٹیاں کوئی بھی مل جائیں گی, آپس میں ہو جائے گی. تو یہ اسی پہ ہمیں فیصلہ کرنا کہ کیا کرنا چاہیے. اب جو ڈیسیشن تو آئے نا, ہم تو بلاول صاحب کے لیے کوشش کر رہے ہیں. ہم بلاول بھٹو کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں. خورشید شاہ کی سکھر میں میڈیا سے گفتگو. کہا کوئی ایک پارٹی اکیلے حکومت نہیں بنا سکتی. پارٹی CEC کی میٹنگ میں حکومت سازی سے متعلق معاملات طے کریں گے. خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ کون ہوگا؟ PTI میں کئی گروپ بن گئے. ذرائع کے مطابق اسد قیصر اپنے بھائی عاقب اللہ کو وزیر اعلیٰ بنانے کے خواہاں. DI خان سے علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ بننے کے لیے کوشاں. عاطف خان اپنے گروپ سے وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کے خواہش مند. پاکستان کو اس وقت انتشار اور بدامنی سے دوچار کرنا دشمن کا ایجنڈا ہے. ہم جانتے ہیں کہ بعض عناصر اس طاق میں لگے ہوئے ہیں کہ وہ آگ بڑھکا کر دشمن کے ایجنڈے پر چلیں. ہر الیکشن میں کچھ نتائج تاخیر کا شکار ہو جاتے ہیں. بعض عناصر طاق میں ہیں کہ آگ بھڑکائیں. یہ لوگ را کے ایجنٹ ہیں. نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کہتے ہیں پاکستان میں انتشار پھیلانا
दुश्मन का एजेंडा है, हमने जमहूरियत और जमहूरी इदारों की हिफाजत करनी है। लाहौर में फैज़ फेस्टिवल इख्तिताम पसीर, मुल्क और बैरून मुल्क से फैज़ के हज़ारों मद्दाहों की शिरकत, फैज़ की फ़िक्र, फ़लसफ़े और शायरी के मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू, गुलिस्तान सादी की कहानियाँ, उर्दू ज़बान की खुशबू, फैज़ का फैज़, लाहौर कहानी के सेशंस हुए, मुशाहिरा, ओपन माइक, ड्रम सर्कल और किताब गाड़ी में भी आवाम की भरपूर दिलचस्पी। आबशार और झीलें जम गईं, फलक शगाफ पर्वतों ने बर्फ की चादर तान ली, बर्फ के पेड़ों पर भी बर्फ की तहें जम गईं। गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरत वादी हुंजा में जाड़े की खूबसूरती के मुनफरिद मनाजिर, सयाहों की बड़ी तादाद कराकरम पहाड़ी सिलसिले की दिलकशी से महजूज होने पहुंच गई।